अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मजहर मलिक, फिर से एक नई सच्ची खौफनाक कहानी के साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो फिर स्टार्ट करते हैं आज की हॉरर स्टोरी। ये कहानी कोयटा से मोहम्मद अदनान ने भेजी है। अदनान कहते हैं, मजहर सर, मैं आपकी स्टोरी बहुत शौक से सुनता हूँ। मुझे भी आपकी तरह जिन्नात से मिलने का बहुत शौक है, लेकिन डर भी लगता है। सर बस दुआ करें कि मैं जल्द से जल्द नेक जिन्नात से मुलाकात कर सकूं। ये जो स्टोरी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये हमारे कोयटा की अभी की कहानी है और ये वाक़या हुआ है हमारे बहुत ही करीबी दोस्त असगर के साथ, जो यहाँ के ही रिहायशी हैं। मेरा नाम और लोकेशन आप रियल ही बता दीजिए। असगर अचकज़ई अभी मैट्रिक से फारिग हुआ था और कॉलेज में एडमिशन में अभी टाइम बाकी था, इसलिए छुट्टियां मौज मस्ती में गुजर रही थीं। हम 4 दोस्त थे और करीब ही रहते थे। हम आपस में करीबी रिश्तेदार भी थे। अक्सर साथ ही देखे जाते, कभी बाज़ारों में फिरते, कभी खाना पीना साथ करते। हम सब ताजिर लोग हैं। कोयटा के रिहायशी और कबायली ज़्यादातर तिजारत ही करते हैं। कोयटा की स्पेशल डिश रोश है। हम दोस्तों को भी ये खाना बहुत पसंद था, तो प्रोग्राम ये बना कि हम किसी दूर इलाके में जाकर एंजॉय करेंगे। गोश्त वगैरह साथ लेके जाएंगे ताकि वहाँ रोश बना सकें। हमारे एक दोस्त के वालिद का कोयटा में अच्छा रेस्टोरेंट है। हमने सोचा हम उनसे बात करके बावर्ची साथ ले जाएंगे ताकि खाना बेहतरीन तैयार हो सके। हमने उनसे बात की और उन्होंने अपना एक बावर्ची हमारे साथ रवाना करने का वादा कर लिया। अब सोचना ये था कि किस जगह को मुंतखब करें। कोयटा शहर से थोड़ी ही दूर एक कुदरती झील है, हना के नाम से। हना झील, इसका पानी काफ़ी अरसे से खुश्क हो चुका है, मगर जब उसमें पानी था तो कहते हैं कि उसके दरमियान दलदल है, जो बहुत से लोगों की जान निगल चुकी थी। हना झील हमें हर तरह से सूट कर रही थी, करीब भी थी और उसमें उस वक्त पानी भी था, इसलिए हमने सारे इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए और फजर के बाद ही वहाँ पहुँच गए। रोश घुलने में अच्छा खासा टाइम लगता है, इसलिए हमने सबसे पहले वो चढ़ा दिया और हम पानी के साथ खूब तफरीह करते रहे। वहाँ पे हमने बोटिंग की और हम स्विमिंग कर रहे थे। बावर्ची ने हमें मना किया कि देखो, पानी के बीचों बीच मत जाना, वहाँ दलदल है। हमने हंसते हुए कहा, झील में पानी है ही कहाँ जो किसी की जान ले। हम सब दोस्त इस बात पर कह के लगाने लगे, क्योंकि उस वक्त झील में बहुत गहरा पानी नहीं था। वहीं पे हमने नमाज भी खुली फ़ज़ा में पढ़ी और साथ साथ सैर व तफरीह करते रहे और खूब बातें भी चल रही थीं। हमने जहाँ दरी बिछाई थी वहाँ धूप तेज़ होती जा रही थी। थोड़े फासले पर ही एक पुराना और घना दरख्त था और उसका साया भी बहुत ज़्यादा फैला हुआ था। हमने अपनी दरी उठाई और उस दरख्त के नीचे बिछा दी।
یہ جگہ کافی ٹھنڈی تھی، لیکن ایک چیز جو اس وقت ہمیں محسوس نہیں ہوئی مگر بعد میں لگا کہ اس پر اسی وقت ہمیں دھیان دینا چاہیے تھا۔ اس جگہ پر درخت کے پتے اتنے ہل رہے تھے جیسے وہ آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہوں، لیکن اس وقت ہم پر تفریح سوار تھی۔ کبھی بات کرتے کرتے یا کبھی کہکا لگاتے لگاتے ہمیں لگتا کہ ہمارے کہکے کے ساتھ ایک زنانہ کہکے کی بھی آواز آ رہی تھی، بالکل ایک زنانہ کہکا، مگر وہ آواز بہت دھیمی تھی تو ہماری آواز کے ساتھ مرج ہو جاتی۔ ہم اس چیز کو نوٹس کر رہے تھے مگر اس بات پر بھی ہم کہکا لگاتے اور ہاتھوں پہ ہاتھ مارتے۔ اگر ہم اس وقت نوٹس لیتے اور وہاں سے چلے جاتے تو شاید وہ نہ ہوتا جو ہونے جا رہا تھا۔ ڈش بہترین بنی ہوئی تھی اور ساتھ میں ماش کی دال کی کیا ہی بات تھی۔ ہمیں خوب بھوک لگی ہوئی تھی اور ہم نے ڈٹ کر کھانا کھایا۔ کھانے کے درمیان مجھے محسوس ہوا جیسے کوئی مجھے دھکا دے رہا ہو، اس انداز میں کوئی دھکا دے رہا تھا جیسے دسترخوان پر بیٹھنے کے لیے لوگ جگہ بناتے ہیں۔ یہ ایک چھوٹا سا دسترخوان 4 لوگوں کے لیے کافی تھا۔ مجھے صاف محسوس ہوا جیسے کوئی اور بھی دسترخوان پر بیٹھنے کی جگہ بنا رہا ہے۔ میں نے سوالیہ نظروں سے دوسرے دوستوں کی طرف دیکھا مگر کسی نے بھی توجہ نہیں دی، اور اس کے بعد ہم نے کھانے پر حملہ کر دیا۔ ہمارا دل چاہ رہا تھا کہ ہم ہڈیاں بھی چبا جائیں۔ ہم بار بار باورچی کی تعریف کر رہے تھے جو سامنے بیٹھا پتھروں پر کھانا کھا رہا تھا۔ ہم نے پلیٹوں میں کچھ بھی نہیں چھوڑا سوائے ہڈیوں کے۔ کھانے سے فارغ ہوئے تو میرا دوست اٹھا تاکہ پانی سے ہاتھ دھو سکے۔ وہ جیسے ہی اٹھا منہ کے بل گر گیا، اور گرتے ہی وہ بولا، کیا بدتمیزی ہے۔ ہم لوگ اسے حیرت سے دیکھنے لگے۔ میں نے کہا، کیا ہوا ہے تمہیں؟ وہ نیچے سے اٹھتے ہوئے بولا، کس نے میرے آگے پیر لایا تھا جس کی وجہ سے میں گر گیا۔ میں اسی وقت برتن سمیٹنے میں لگا ہوا تھا۔ میں نے غور نہیں کیا تھا کہ کیا ہوا تھا۔ میں نے کہا، خیر ہے، ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں۔ میرے ایک دوست نے کہا، بھائی لگتا ہے تمہارا پیٹ گوشت سے بہت زیادہ بھر گیا ہے، اس لیے تم ڈس بیلنس ہو رہے ہو۔ اور اس پر ہم سب نے کہکا لگا دیا، اور وہ اپنے کپڑے جھاڑتا ہوا غصے کی حالت میں وہاں سے چلا گیا۔ ہم اتنا کھانا کھا چکے تھے کہ غنودگی سی آنے لگی۔ باورچی چیزیں سمیٹ رہا تھا تو پوچھنے لگا کہ واپسی کا ارادہ کب تک ہے؟ تو ہم نے کہا، ابھی تو کافی دن پڑا ہے، ہم شام تک واپسی کریں گے۔ کہنے لگا، چلیں، میرا کام تو ختم ہوا، میں بچا ہوا کھانا یہیں ٹفن میں چھوڑ رہا ہوں اور اب میں چلتا ہوں۔ ہم نے اس کا شکریہ ادا کیا اور وہ اپنی موٹر بائک پر واپس چلا گیا۔ ہم سب اپنی اپنی موٹر بائکس پر آئے تھے کیونکہ ان دنوں میں ڈبل سواری پر پابندی تھی۔ اس کے جانے کے بعد غنودگی سی ہونے لگی کیونکہ گوشت زیادہ کھا چکے تھے، تو
تو 1 گھنٹے کا الارم لگا کر ہم سب دری پر ہی لیٹ گئے تاکہ وقت پر واپسی کا سفر ہو سکے۔ لیکن مجھے بار بار فیل ہو رہا تھا کہ یہاں کوئی کھیل رہا ہے، جیسے کچھ بچے کھیل رہے ہیں۔ بظاہر وہ نظر تو نہیں آ رہے تھے، ایک تو ہوا تیز ہونے کی وجہ سے پتے شاخیں تیز تیز ہل رہے تھے، ایک شور سا پیدا کر رہے تھے۔ سوچا دوستوں کو بولوں، لیکن اس بات سے ڈر گیا کہ وہ میرا مذاق اڑائیں گے۔ لیکن میں بالکل کلیئر محسوس کر رہا تھا جیسے کوئی اور بھی یہاں پہ ہے، چھوٹے بچے کھیل کود رہے ہیں۔ اسی وجہ سے میں خاموش رہا۔ اچانک میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ میری کمر پر کوئی بھاگتے ہوئے اپنا بھاری بھرکم پیر رکھ کر گیا تھا۔ پیر اتنا بھاری تھا کہ میری چیخیں نکل گئیں۔ میری چیخ سے سب دوست اٹھ کر بیٹھ گئے۔ میں نے غصے سے پوچھا کہ میری کمر پر کون چڑھا ہے؟ میرا دوست بولا، ہم تمہارے ساتھ ہی سو رہے تھے، تمہاری کمر پر ہم کیوں چڑھیں گے؟ ہم نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی بھی نہیں تھا، کیونکہ اگر کوئی ہوتا تو فوراً میری پکڑ میں آ جاتا، کیونکہ جیسے ہی میرے وجود پہ کسی نے اپنا بھاری بھرکم پاؤں رکھا تھا، اسی وقت ہی میں اٹھ بیٹھا تھا۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ کسی کو کچھ بھی سمجھ نہ آیا۔ ہم سب تقریباً 40 منٹ ہی سوئے تھے۔ ہم نے کہا بس چلنے کی تیاری کرو، سامان سمیٹو، موٹر سائیکل پر باندھو اور گھر کی راہ لو۔ ہم نے دری سمیٹی۔ کھانے کے ڈبوں کی طرف میرے دوست نے اشارہ کیا کہ ان کو باندھ دیتے ہیں، کیونکہ ابھی تو بھوک کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ میرا دوست جب ڈبے کے پاس گیا تو کہنے لگا، ڈبے سے بو آ رہی ہے۔ جب میں ڈبوں کے قریب گیا تو مجھے کھانے سے شدید سڑنے کی بو آ رہی تھی۔ میں نے کہا، ابھی تو کھانا کھایا تھا، یہ سڑ کیسے سکتا ہے؟ میرے کزن نے ڈبے کا منہ کھولا تو اس قدر بو آ رہی تھی کہ ہمیں الٹیاں آنے لگیں۔ کھانے میں سونڈیاں ہی سونڈیاں بھری ہوئی تھیں۔ ہم پر یہ سوچ سوچ کر لرزہ طاری ہو رہا تھا کہ یہ کھانا ہم نے کھایا ہے، اور روٹی میں پھپھوندی ایسے لگی ہوئی تھی جیسے ایک ڈبے میں 1 ہفتے سے روٹیاں بند ہوں۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا یہ کیا ہوا ہے۔ میں نے فوراً باورچی کو فون ملایا اور اس سے پوچھا، شاید کچھ وجہ اس کو پتا ہو، مگر وہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ میں ابھی تو آپ لوگوں کو کھانا کھلا کر ڈبوں میں کھانا چھوڑ کر واپسی کے راستے میں ہوں۔ اگر ہم نے بھی یہ سب اپنی آنکھوں سے نہ دیکھا ہوتا تو ہم بھی کبھی نہ مانتے۔ ہم نے وہ ڈبے وہیں چھوڑے اور دری اٹھا کر موٹر سائیکل کی طرف بڑھے۔ سب نے اپنی اپنی موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور سفر کی دعا پڑھی اور چل پڑے۔ یہ ٹوٹل پہاڑی راستہ تھا۔ ابھی ذہن انہی باتوں میں الجھا ہوا تھا۔ ہر کوئی گہری سوچ میں تھا کہ اچانک میرے ایک دوست کی موٹر سائیکل ایک جھٹکے سے بند ہو گئی۔ ہم بھی اس کے ساتھ رک گئے۔ وہ اس کی بائک سٹارٹ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ ہم نے پیٹرول چیک کیا تو ٹینک بالکل خالی پڑا تھا۔ ہمیں شدید جھٹکا لگا
क्योंकि हम सब टैंकी फुल करवा कर आए थे और रास्ता हमारे घर से इतना था कि हमारा आना जाना इसी फुल टैंक में हो सकता था। हमने चेक किया कि कहीं पेट्रोल लीक तो नहीं हो रहा, मगर सब कुछ ठीक था। ये बड़ी परेशानी की बात थी। मैंने फौरन अपने भाई को फ़ोन किया कि वो गाड़ी लेकर पहुंचे। वो क्वेटा कैंट के एरिया में रहता था और आधे घंटे में उसने उसी जगह पर मौजूद होना था। 5:30 का टाइम था। मेरा कज़न, जिसकी बाइक ख़राब हो चुकी थी, कहने लगा, मैं यहीं खड़ा हूँ, भाई का इंतज़ार कर रहा हूँ, तुम लोग निकलो। हम उसे छोड़कर वहाँ से निकल गए। वहाँ उसका खड़े रहना परेशानी की बात बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि हम अक्सर यहाँ पे आते जाते रहते थे और फिर वहाँ से गाड़ियाँ भी गुजरती रहती थीं। हम अपने अपने घरों में पहुँच गए। थकावट इतनी थी और पे दर पे ऐसे वाक़यात का होना ज़हनी और जिस्मानी तौर पर शदीद थक चुके थे। इतने में मगरिब की अज़ान की आवाज़ सुनाई दी। मैं नमाज की तैयारी करने लगा। घर में मैंने किसी को कुछ नहीं बताया था कि सब परेशान हो जाएंगे। इतने में मेरे बड़े भाई का फ़ोन आया और बोले, जहाज़ेब किधर है? कहाँ खड़ा किया था उसे? उसकी मोटरसाइकिल तो पास ही खड़ी है। मैंने कहा, फ़ोन मिलाइए, शायद करीब में ही हाजत वगैरह के लिए गया हो। कहने लगे, फ़ोन बंद जा रहा है, मैं यहाँ खड़ा हूँ, आ जाए तो साथ लेकर आता हूँ। मैंने फ़ोन बंद कर दिया। बज़ाहिर ये कोई परेशानी की बात नहीं थी। मैं नमाज से फारिग हुआ और उसी वक्त मेरे भाई का फ़ोन आया। कहने लगा, कहाँ है भाई ये लड़का? परेशान हो गया हूँ। तुम लोगों को क्या ज़रूरत थी पेट्रोल भरवाए बगैर सैरो तफरी करने की? सूरत हाल ऐसी नहीं थी कि मैं उन्हें सब कुछ बताता। मैंने सब दोस्तों को इत्तला कर दी। हम सब बहुत परेशान थे। इतने में उसके वालिदैन आ गए। जहाज़ेब कहीं नहीं था, किसी ने भी उसे नहीं देखा था। भाई ने अपने एक पुलिस ऑफिसर दोस्त को खबर कर दी। वो फौरन नफरी लेकर वहाँ पहुँच गया। हम दोस्त भी वालिद साहब के साथ वहाँ पहुँचे। हर कोई जहाज़ेब को ढूंढ रहा था, मगर जहाज़ेब का कहीं पे कोई नामो निशान नहीं था। कुछ गोताखोर पानी में उतर गए। हमें यकीन था कि वो पानी में नहीं जा सकता, क्योंकि जिस परेशानी में हम यहाँ से निकले थे, उस परेशानी में वो पानी में कभी भी नहीं जा सकता। पुलिस ने हमसे पूछा कि हम कहाँ बैठे थे। हम उसी जगह दरख्त के नीचे पुलिस को ले आए। मेरा दोस्त एकदम चीखा, ये देखो, खाना तो एकदम बिल्कुल ठीक है। हमने चेक किया तो डब्बों में पड़ा हुआ खाना बिल्कुल फ्रेश हालत में था। हम सबको ये मामला हैरान कर रहा था कि ऐसे कैसे हो सकता है। इतने में गोताखोरों को जहाज़ेब की लाश झील से मिल गई। हमें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हमारे साथ कैसे हो सकता है। जहाज़ेब पानी की तरफ कैसे चला गया? पुलिस ने हमें हिरासत में ले लिया क्योंकि हम सब साथ थे। मैं खुद चीख रहा था कि ये सब कैसे हो सकता है। अब हम हवालात में थे। हम उसके जनाजे में भी नहीं जा सके। सबकी नजरें हम पर थीं और हमें कुछ इल्म नहीं था कि हमारे साथ ये क्या हो गया है। दूसरी बात, जहाज़ेब की मोटर बाइक जिसमें पेट्रोल ख़त्म हो चुका था, बाद में चेक किया गया तो उसमें पेट्रोल उतना ही मौजूद था जितना उस वक्त होना चाहिए था।
पुलिस को यकीन दिलवाने की हमने भरपूर कोशिश की कि वो हमारा दोस्त था, हम ऐसा नहीं कर सकते। और पुलिस ने भी अपनी सब कार्रवाई के बाद ये नतीजा निकाला कि ये लड़के बेकसूर हैं, इनका कोई कसूर नहीं। पुलिस को हमारे खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला। ये केस तो बंद हो गया, मगर जहांजेब के घर वालों का बुरा हाल था। एक एक बंदे ने हमसे पूछा। हमने वही बात बार बार बताई जो वहां पर हुई थी। बावर्ची ने भी बताया कि वो वापसी के रास्ते में था तो इन लोगों का फोन आया था कि खाना सड़ चुका है। शायद हमें भी ये कोई कहानी सुनाता, हमें यकीन ना आता। हम सब इस वाक़ये के बाद बहुत डिस्टर्ब रहे, बहुत डिस्टर्ब। इस वाक़ये के 6 माह बाद की बात है। कॉलेज की कुछ चीज़ों की ज़रूरत थी। हम कोयटा के जिनाह रोड पर मशहूर बुक स्टोर पर खड़े थे। मैंने अपनी चीज़ें काउंटर पर रख दी। मुझसे पहले एक और लड़का काउंटर पर अपने बिल की पेमेंट करवा रहा था। मैं थैली में अपनी कोई चीज़ देख रहा था कि कोई चीज़ रह तो नहीं गई। इतने में आगे खड़े लड़के ने मेरा नाम लेकर कहा, अकबर, तुम पेमेंट कर दो। जब मैंने उसे देखा तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो असगर था। वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। उसके हाथ में किताबों का एक शापर था। मेरे हाथ से शापर छूट गया और वो आगे बढ़ गया। मैं उसके पीछे लपका। दुकान से बाहर निकलकर आगे वाले राउंड अबाउट से लेफ्ट टर्न हुआ और टर्न होते ही उसने दोबारा मुस्कुरा कर मुझे देखा। मैं बेहोश होते होते बचा। मैं उसके पीछे दीवानावार भागा, मगर वो कहीं नहीं था। वो कैसे जिंदा हो सकता था? हमारी आंखों के सामने उसकी लाश पानी से निकली थी। मैंने फौरन अपने दूसरे दोस्तों को फोन मिलाया। हम दोनों हैरान और परेशान थे। ये गुत्थी कोई नहीं सुलझा सका कि हमारे साथ क्या मामला हुआ था। हमने कोई जिन देखा था, ना ही कोई भूत और ना ही कोई परी, मगर वहाँ मेरी कमर पर जोर से किसी का चढ़ना, मेरे दोस्त का एकदम गिरना। एक बात तो मैं आपको बताना ही भूल गया। जिस जगह मेरी कमर पर कोई चढ़ा था, वहाँ आहिस्ता आहिस्ता एक जख्म का निशान बन गया। मुझे पहले सिर्फ उस जगह में खुजली महसूस होती थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो एक पूरा ब्लैक निशान बन गया। आज भी उसमें तकलीफ होती है। इतने डॉक्टर को दिखाया, सब दवाइयाँ दी। इन सब दवाइयों से वक्ती तौर पर आराम मिल जाता है, मगर मुस्तकिल इलाज कहीं नहीं मिलता। खाने का सड़ जाना, फिर बाइक का बंद हो जाना, जहांजेब का पानी में डूबना और फिर जहांजेब का नजर आना। पता नहीं ये सब क्या था। हम अपने दोस्त को याद करते हैं और हैरान होते हैं। मेरी माँ ने मुझे कहा, बेटा ये सब कुछ नॉर्मल नहीं है। ये किसी मखलूक ने हम सबको बुला लिया है। तुमने जाने या अनजाने में किसी मखलूक को नुकसान पहुंचाया है। इसीलिए कहते हैं कि वीराने में दोपहर के वक्त दरख्तों के नीचे नहीं बैठना चाहिए। मुझे नहीं मालूम कि वो दरख्त जिन्नात का मस्कन था और हमने उन्हें कौन सा नुकसान पहुंचाया था। किस्सा बार बार सुना ताकि वो कुछ हल निकाल सके कि कहाँ कुछ ऐसा था जिसमें हम किसी जिन को नुकसान पहुंचा गए।
میری ماں کا کہنا یہ ہے کہ ایک تو تم نے ہڈیوں میں گوشت نہیں چھوڑا، وہ دسترخوان پر بیٹھنا چاہ رہے تھے، وہ شاید تم سے گوشت مانگ رہے تھے، مگر تم لوگوں نے کھانے کو ایسا کھایا کہ ان کا حصہ ان کے لیے نہیں چھوڑا، شاید اسی لیے وہ تمہیں نقصان پہنچا گئے۔ لیکن آج بھی یہ ساری باتیں بیٹھ کر ہم سوچتے ہیں، ہمارے دوست کا ڈوب کر مر جانا اور پھر اس بک سٹور پر دوبارہ سے ملنا، میرا نام پکارنا، اور جب میں اس کے پیچھے دیوانہ وار باہر بھاگ رہا تھا تو اس کا دوبارہ سے مجھے مسکرا کر دیکھنا اور غائب ہو جانا۔ یہ کیا تھا؟ یہ گتھی آج تک ہم نہیں سلجھا سکے۔ آج بھی ہم اپنے دوست کو یاد کرتے ہوئے اداس ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے دوست کی بخشش کریں، آمین۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی کہانی ہے اور آپ چاہتے ہیں اس کے اوپر ویڈیو بنے تو نیچے لکھی ہوئی ہدایات پر عمل کریں۔ نمبر 1، اپنا نام، کہانی میں موجود کرداروں کے نام اور اپنے ملک، شہر یا گاؤں کا نام اصلی لکھیں۔ نمبر 2، اگر آپ اپنا نام اور کرداروں کے نام اصلی ظاہر نہیں کرنا چاہتے تو آپ فرضی نام بھی لکھ دیں جو کہانی میں استعمال ہو سکیں۔ نمبر 3، کہانی بھیجنے کا طریقہ واٹس ایپ پر اپنی کہانی لکھیں اور سینڈ کر دیں۔ اس کے بعد ایک اور واٹس ایپ میسج بھیجیں جس میں لفظ ویڈیو کہانی لکھیں۔ کہانی بھیجنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر +923136655500۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔